बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम द रिपोर्टर में साबिर शाकिर और चौधरी गुलाम हुसैन साहब की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज हमारे पास काफ़ी ख़बरें हैं और ख़ास तौर पे खैबर पख्तूनख्वा में एक तहकीकाती रिपोर्ट सामने आ गई है, वज़ीर आज़म इमरान खान को सबमिट कर दी गई है। उसका अहवाल भी जानेंगे। स्पीकर, वज़रा, अरकान कौमी असम्बली, अरकान सूबाई असम्बली आपस में ही लड़ते रहे और हलवा खा गए मौलाना फजलुर रहमान साहब। तो ये वज़ीर आज़म इमरान खान इस बारे में क्या फ़ैसला करने वाले हैं वो भी आपको आगाह करेंगे। दूसरा ये कि शहबाज शरीफ वर्सेस मरीम नवाज़ मामलात अब खुलकर सामने आ गए हैं और लगता ये है कि मरीम सफदर साहिबा ने भी गमों से समझौता कर लिया है और उन्होंने ये तस्लीम कर लिया है कि शहबाज शरीफ साहब को ही अब ड्राइविंग सीट पे बिठा दिया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। लेकिन इस पावर शेयरिंग फार्मूले में, जो ख़ानदान का पावर शेयरिंग फार्मूला है, उसमें कुछ तब्दीलियाँ आ रही हैं। उस तब्दीलियों से भी आपको आगाह करेंगे। सबसे पहले चौधरी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तो साहब, आज आपकी सुना सालगिरह है और आप कितने सालों के हो गए हैं? बस ये तो लिखी हुई तो ज़रा कम है, लेकिन मुझे असल यानी 7 पोह का वालदा को पता था, मरूमा ने वो मुझे बता दिया। सही, तो उसके हिसाब से है। तो कितने सालों के हो गए आप? 70 साल के हो गए कि नहीं? नहीं, अभी नहीं। अभी नहीं हुए। ठीक है, चलें। बहरहाल अल्लाह ताला आपको मुबारक करे, लंबी उम्र दे। तो सूरत हाल ये है चौधरी साहब कि पहले खैबर पखा चला जाए या फिर मरीम सफदर साहिबा ने जो एक नया डिमांड किया उस पर बात करें। नहीं, मरीम सफदर साहबा की खबर ले ना, उनको तो मतलब करोड़ों रुपया तो उन्होंने कभी लंदन में फंक्शन कर रही हैं, कभी इधर कर रही है, ना उनकी कोई पाकिस्तान में जायदाद है ना दुनिया में किसी और हिस्से में, तो ये पैसा कहाँ से आता है? अच्छा, उसमें चौधरी साहब सबसे पहले जो खबर है स्टार्ट करते हैं। मामला ये है कि शहबाज शरीफ साहब के हक़ में मुस्लिम लीग नवाज़ और शरीफ फैमिली जो है वो उनके हक़ में चली गई है और जितने भी मुस्लिम लीग नवाज़ के बाबे थे, पॉलिटिकल गुरु, वो सब के सब उन्होंने ये बात मनवा ली है कि ड्राइविंग सीट पे शहबाज शरीफ साहब को बिठाया जाए और इसमें क्लैरिटी होनी चाहिए और अगर इसको तब्दील करना है तो फिर नुकसान होगा। और अभी हल्की थोड़ी सी आवाज़ें आ रही हैं, लेकिन ज़रा मरीम नवाज़ साहिबा क्या कहती हैं शहबाज शरीफ साहब में? शहबाज शरीफ साहब पार्टी के प्रेसिडेंट हैं, हमारे प्रेसिडेंट हैं, सीनियर मोस्ट हैं, फ्रंट रनर हैं। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि जब वक्त आएगा तो जमात फैसला करेगी। लेकिन जमात ने अपना फैसला जो है, ये परवेज़ रशीद साहब खड़े हैं, मेरे साथ मरियम औरंगज़ेब साहिबा खड़ी हैं और मेरे पार्टी के जितने भी लोग खड़े हैं, इन्होंने इख्तियार जो है वो नवाज शरीफ साहब को दिया हुआ है। मैंने भी इख्तियार नवाज शरीफ साहब को दिया है फैसले का। शहबाज शरीफ साहब ने भी जो इख्तियार है वो नवाज शरीफ साहब को दिया है फैसले का। जब वक्त आएगा इंशाअल्लाह पार्टी की मशावरत के साथ नवाज शरीफ साहब फैसला करेंगे। तो नवाज शरीफ साहब फैसला करेंगे, क्योंकि ये क्लैरिटी अभी तक मरीम सफदर साहिबा कहती हैं कि अभी ये हुआ नहीं है और इसलिए ये बात कहने की नौबत क्यों आई? वो इसलिए आई कि एक ज़रा ख्वाजा आसिफ साहब का शॉर्ट सुनवाइए जी। ख्वाजा आसिफ साहब ने सबसे पहले ये बात की थी। क्लैरिटी जो है बिल्कुल मौजूद है। अल्टीमेटली कायद मोहतरम मियां नवाज शरीफ साहब उसका ऐलान भी करेंगे। टॉप क़यादत है पार्टी की, उसमें से जो मुख्तलिफ आवाज़ें जो इस वक्त आई हैं पिछले 10-15 रोज़ में, उसमें शहबाज शरीफ साहब के फ्रंट रनर होने के जो है ना वो इंदिया मिला है, इंडिकेशंस मिली हैं जी। तो जब मरियम कह रही हैं कि वो फ्रंट रनर हैं, मेरा ख्याल है कि ये बहस जो है अब ख़त्म हो जानी चाहिए। धुंध जो थी इस मसले के ऊपर जो है वो शायद अब्बासी की स्टेटमेंट और अब मरियम की स्टेटमेंट से जो है ना वो हट गई है। वो कहते हैं शायद खाकान अब्बासी साहब ने जो बात कह दी वो बिल्कुल सही है और ये मरीम सफदर साहिबा को अब ये बातें कहना बंद कर देनी चाहिए। शहबाज शरीफ साहब ही उम्मीदवार हैं, आइंदा के इंतखाबात में ड्राइविंग सीट पे वही बैठेंगे और इसमें कोई शुबा की गुंजाइश नहीं है और कायद मोहतरम अल्टीमेटली इसका ऐलान भी करेंगे। लेकिन उन्होंने कहा कि मरीम सफदर साहिबा को अब ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। एहसन इकबाल साहब मज़ीद एक कदम आगे बढ़ाते हैं।
کہ اگر نواز شریف صاحب کی نہلی ختم ہو جاتی ہے ہی ول بی دا موسٹ سوٹیبل پرائم منسٹر. سیکنڈ بیسٹ چوائس از شہباز شریف صاحب. اناؤنس کیوں نہیں کر رہے اسٹیبلشمنٹ سے بات ہے؟ اناؤنس پریزیڈنٹ پارٹی کا ہوتا ہے, اگر تبدیلی ہوگی اب یہ ایک اور اگر آپ مجھے اجازت. رانا ثناء اللہ صاحب بتائیں جی. میاں نواز شریف کے بعد پارٹی میں یہ سمجھا جاتا ہے, اس بات کے اوپر یقین کیا جاتا ہے کہ نیکسٹ ٹو میاں نواز شریف میاں شہباز شریف جو ہے وہ پارٹی میں سینئر موسٹ ہیں. یعنی کہ اگر ان کی نااہلی ختم بھی ہو گئی مریم نواز صاحبہ کی, تب بھی جو دوڑ میں سب سے آگے شہباز شریف ہی ہوں گے؟ جی بالکل, اس میں کوئی شک نہیں ہے. میرا یہ دعویٰ ہے کہ مریم نواز میاں شہباز شریف کا نام پرپوز کریں گی. یہ ہے بات کہ اب ان کا پتہ بالکل صاف صاف کاٹ دیا گیا. مریم کی نااہلی ختم ہو گئی تب بھی, لیکن یہ ایک بلف بھی ہو سکتا ہے. یہ بات ذہن میں رکھیے کہ یہ ایک بلف بھی ہو سکتا ہے, اور یہ یقین دہانیاں کروائی جا رہی ہیں, نیریٹو دیا جا رہا ہے کہ جناب بالکل شہباز شریف, صرف شہباز شریف. لیکن ایک بات سے چوہے صاحب, یہ ساری باتیں آپ نے سن لیں, میں کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں. فرمائیں. ایک بات ذہن میں رکھیں کہ پیپلز پارٹی میں خواہ اعتزاز احسن جیسا انڈیپینڈنٹ پاورفل لائر اور گریٹ پولیٹیشین وہ بھی نامینیٹ ہو جائے, لیکن ہوگا وہی جو آصف علی زرداری کہیں گے یا ان کا خاندان کہے گا, پہلے بات. نمبر 2, نون لیگ میں کوئی ایسا شخص جس نے کبھی کسی سے پانی کا گلاس بھی نجائز نہ پیا ہو, وہ بھی اگر نون لیگ کی طرف سے وزیر اعظم بن جائے تو اس کے اوپر بھی نواز شریف اور اس کے خاندان کا پورا 100% ڈسپلن ہوگا, اور وہی لوٹ اور ڈاکہ زنی کا بازار گرم ہوگا جہاں سے وہ چھوڑ کے گئے تھے. لہذا شہباز شریف ہو یا نواز شریف یا مریم یا حمزہ یا اے یا بی, آگے اب تو جنید صفدر تک پہنچ گیا کام, ابھی دیکھتے جائیں. لیکن مجھے آپ ایک جواب دے دیں. آج آپ معاف کرنا چھٹی پر جانے والے ہیں, ذرا میں آپ کا وہ موڈ خراب نہیں کرنا چاہتا, لیکن میری اب یہ ذمہ داری ہے ایک پاکستانی کے طور پر. when corruption will sit in judgment, کرسیوں بڑی کرسیوں پر جب رشوت بازنوانی ڈاکی اور چوری والے ہزار کیسز والے لوگ بٹھائے جائیں گے, تو پاکستان کے آئین اور قانون کا اور پاکستان کا اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کا کیا بنے گا؟ مجھے پہلے اس کا جواب لے دیں. ابھی آپ کو میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ آپ عمران خان کے خلاف جتنا بھی ان کے میں I have my own reservations and you know it, لیکن کم از کم آپ ان پر انگلی تو نہیں اٹھا سکتے. ہاں ان کے علاوہ لوگ جو ہے ان کو دفاع ان کا کرنا مشکل ہے. تو آیا ایک آنیسٹ وزیر اعظم کی جگہ ایک کرپٹ مافیا کو آپ ملک میں مسلط کریں گے, اور کون اس کا ذمہ دار ہوگا؟ یہ مجھے آج جواب آپ نے پروگرام ختم ہونے سے پہلے دے کے اٹھنا ہے. بالکل ٹھیک ہے جوہر صاحب, اس کا جواب بالکل دیں گے. اس کا جواب ہمارا سسٹم ہے, اور سسٹم میں بیٹھے اسپاٹ فکسرز ہیں, وہ یہ کام کرتے ہیں, اور ان اسپاٹ فکسرز کی نشاندہی کرنی چاہیے, ان کا پتہ چلانا چاہیے. اس کے بعد ہی اندازہ ہو سکے گا, کیونکہ ہم صرف پوائنٹ آؤٹ کر سکتے ہیں, ہم صرف پوائنٹ آؤٹ کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتے, اور ہمارا اس سے زیادہ کا اختیار بھی نہیں ہے. کیونکہ بات ہو رہی ہے, ہم وہ جو کچھ بتاتے ہیں چوہے صاحب, جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے. اور اس وقت شریف خاندان جو ہے وہ اپنے کارڈز آہستہ آہستہ کھیلنے کی کوشش کر رہا ہے. ابھی یہ بات ذہن میں رکھیے کہ یہ کوئی یہ بھی بتا دوں کہ یہ جو باتیں ہو رہی ہیں نا جی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, یا یہ بات ہو گئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یہ بات ہو گئی, تو ان میں بھی کسی قسم کی کوئی دور دور تک ابھی تک حقیقت نہیں ہے. ایسا کوئی فٹ پرنٹ نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پہ یہ پارٹی کے اندر کے مسائل ہیں جو کہ حل ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. جب تک یہ حل نہیں ہوں گے معاملات اسی طریقے سے کنفیوژن کا شکار رہیں گے, کیونکہ مریم صفدر صاحبہ نے اپنے بیٹے کو لانچ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اس کے پیچھے بھی خاندانی سیاست ہے, اسٹیبلشمنٹ کی سیاست نہیں ہے. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو کچھ مزید اسی سے متعلق خبریں ہیں.